अस्सलाम वालेकुम। आलमी ख़बरों और आलमी सियासत पर एक नए व्लॉग के साथ मैं हूँ वसीमुल्लाह खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मेरा फेसबुक पेज। रूसी अफवाज की जानब से एक दफ़ा फिर यूक्रेन पर बमबारी की गई है। रूसी अफवाज ने एक दफ़ा फिर बड़ा हमला किया है। आज रात रूसी अफवाज की जानब से यूक्रेन के मुख्तलिफ हिस्सों पर मिज़ाइल भी दागे गए हैं और ड्रोन अटैक भी किए गए हैं, जिसमें यूक्रेन का बड़ा नुकसान हुआ है। और दूसरा है मामला आज ये है कि अमेरिका की जानब से इसराइल को वार्न किया गया है। इसराइल को ये कहा गया है कि आप हिजबुल्लाह के ख़िलाफ़ जो नई जंग का आगाज़ करने जा रहे हैं, आप इसमें कामयाब नहीं हो सकेंगे। और कुछ अहम पेचीदगियाँ इस जंग के हवाले से अमेरिका पर भी कुछ इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। उधर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए अफ़गानिस्तान हुकूमत के मुतालबे पर मौलाना फजलुर रहमान JUI फेक के सरबरा आज अफ़गानिस्तान में पहुँचे हैं और आज वो अफ़गान हुकाम से मुलाकातें करेंगे। और इनकी जो मुलाकातें हैं, इनका बुनियादी मकसद अफ़गानिस्तान हुकूमत और पाकिस्तान हुकूमत के दरमियान आजकल जो ताल्लुकात में तनाव पैदा हुआ है, इसको कम करना है और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान बेहतरीन ताल्लुकात को कायम करना है। एक अहम खबर ये भी है कि अमेरिका की सेक्रेटरी दिफा लॉयड ऑस्टिन एक हफ्ता अमेरिका के एक अस्पताल में ज़ेर इलाज रहे हैं, लेकिन उनकी बीमारी और उनके इलाज के हवाले से ना ही बाइडन इंतज़ामिया को पता है, ना ही वाइट हाउस को पता है। इस मामले पर इस वक्त बाइडन हुकूमत के कुछ अहम ज़िम्मेदारान इस वक्त तशवीश का इज़हार कर रहे हैं और इस वक्त बरम नज़र आ रहे हैं। पेंटागन का इस हवाले से क्या कहना है, इन तमाम मौज़ूआत पर बात करेंगे। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली अपडेट से आगाह रह सकें। कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करें, हम अपनी कीमती राय ज़रूर दें। रूस की जानिब से आज रात एक दफ़ा फिर यूक्रेन के शहरों पर बमबारी की गई है। यूक्रेन के मशरकी और जनूबी शहरों पर आज रात को रूसी अफवाज ने एक हमला किया। इस हमले में 28 ड्रोन लॉन्च किए गए और 3 क्रूज मिसाइल्स डाले गए। इस हमले के बाद यूक्रेन में खौफ व हरास पैदा हो गया और रात के ये हमला किया गया, जिसका निशाना मुख्तलिफ अमारात बनी और उनमें मुतादिद लोग जांबाक हुए और ज़ख्मी हुए। ये जो हमला किया गया, इसमें एक अहम डेवलपमेंट ये हुई, रूस को एक अहम फतह ये हासिल हुई कि यूक्रेन का एक एयर डिफेंस सिस्टम इसमें तबाह हो गया। ये यूक्रेनी जो फ़ौज है उनकी जानब से ये इस बात की तस्दीक की गई है कि उनका एक एयर डिफेंस सिस्टम इस हमले में तबाह हुआ है और ये हमला रात के किया गया है रूसी अफवाज की जानब से। याद रहे कि रूस और यूक्रेन की जंग को इस वक्त 2 साल गुजरने वाले हैं और इन दोनों ममालिक के दरमियान अब भी जंग जारी है। और पिछले कई दिनों से 2023 के अख्ताम से लेकर 2024 के इन आगाज़ के दिनों तक रूस की जानिब से 300 मिज़ाइल फायर किए गए और 200 ड्रोन लॉन्च किए गए हैं यूक्रेन के ख़िलाफ़। और इसमें यूक्रेन को बड़ा नुकसान उठाना पड़ा है। इस जंग में भारत पर भी इल्ज़ामात लगे हैं कि भारतीय साख्ता असला और मिज़ाइल इस वक्त रूस इस्तेमाल कर रहा है। और दूसरी जानब शुमाली कोरिया पर और ईरान पर भी ये इल्ज़ामात आयद किए गए हैं कि उनका भी असला इस वक्त रूस अपनी इस जंग में इस्तेमाल कर रहा है। और जो रूस के अताती हैं ज़ाहिर है शुमाली कोरिया और ईरान और भारत भी अभी आने वाले दिनों में जो भारत के इन दिनों के जो ताल्लुकात है वो भी रूस के साथ अच्छे हैं। ये भी इस जंग में ये मामलात भी रहे कि आलमी सियासत पर एक गहरा असर पड़ा है कि अमेरिका और भारत के जो इस वक्त ताल्लुकात थे वो तनाव का शिकार में नज़र आ रहे। और एक अहम खबर ये भी है कि आज अमेरिका की जानिब से इसराइली अफवाज को, इसराइली हुकूमत को वार्न किया गया है, उनको तंबीह की गई है कि आप हिजबुल्लाह के ख़िलाफ़ हमले ना करें। हिजबुल्लाह के ख़िलाफ़ आप जो एक नई जंग का आगाज़ करने जा रहे हैं, आप इस जंग को ना छेड़ें, आप इस जंग में कामयाब नहीं हो सकेंगे। हिजबुल्लाह के ख़िलाफ़ ये जंग आपके लिए नुकसानदेह साबित होगी। ये अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट ने ये ख़बर छापी है। दूसरी जानब कुछ अहम ख़बरें ये भी हैं कि ये पैगाम तो जो वाशिंगटन पोस्ट में ये जो ख़बर छापी गई है, इस हवाले से वाशिंगटन पोस्ट में ये भी लिखा गया है कि कुछ अमरीकी हुकूमत के कुछ ख़ास ज़िम्मेदारान ने बैकडोर पर यह पैगाम भिजवाया है और जो इसराइल के कुछ ज़िम्मेदारान थे उनसे ओपनली इस चीज़ को उन्होंने डिस्क्लोज़ नहीं किया है, ओपनली उन्होंने नहीं कहा। लेकिन एक और है मामला जो इस वक्त ज़ेर बहस और जो इस वक्त सोशल मीडिया और मुख्तलिफ वेबसाइट पर ज़ीनत बना हुआ है कि कुछ नामालूम लोगों की जानिब से ये कहा गया है, ये बयान दिए गए हैं कुछ तंजीमों की जानिब से
کہ امریکہ اس وقت حزب اللہ کے خلاف جنگ سے اس لیے منع کر رہا ہے کہ حزب اللہ کے کچھ جو جنگجو ہیں، کچھ جو گروپ ہیں، وہ امریکہ کی جانب سے تیار کیے گئے ہیں اور امریکہ ان کو سپورٹ کر رہا ہے. امریکہ کی جانب سے حزب اللہ کی ان جنگجو کو تیار کیا گیا ہے، ان کو ٹریننگ دی گئی ہے. اور اب جب اسرائیل حزب اللہ کے خلاف یہ جنگ کرنے جا رہا تھا تو ظاہر ہے کہ اگر وہ امریکہ کے بنائے گئے سپاہی ہیں، امریکہ کے لیے لڑنے والے ہیں، امریکہ نے ان کو ٹرین کیا ہے، امریکہ نے ایک گروپ تیار کیا ہے، تو ظاہر ہے کہ یہ امریکہ کے لیے نقصان دہ ہے کہ ان کی ساری انویسٹمنٹ ضائع ہوگی اگر وہ واپس امریکہ کے ہی اتحادی اسرائیل کے ساتھ لڑائی لڑیں گے. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید اس وجہ سے بھی امریکہ کی جانب سے اسرائیل کو اس وقت حزب اللہ کے خلاف لڑائی سے منع کیا گیا، اس معاملے سے روکا گیا. لیکن اس معاملے کی تصدیق نہیں ہو سکی. لیکن جو معاملہ واشنگٹن پوسٹ نے جو خبر چھاپی اس معاملے کی تصدیق ہے کہ امریکہ کی جانب سے اسرائیل کو وارن کیا گیا ہے اور ان کو تنبیہ کی گئی ہے کہ حزب اللہ کے خلاف ایک جو نئی جنگ آپ شروع کرنے جا رہے ہیں، اس جنگ کو نہ چھیڑیں، اس جنگ کا آغاز نہ کریں. ادھر پاکستان اور افغانستان کے گزشتہ کئی مہینوں سے تعلقات تناؤ کا شکار تھے، جس پر ہر گزرتے دن کے ساتھ یہ محسوس ہو رہا تھا کہ افغانستان اور طالبان حکومت کے درمیان جو آنے والے دن ہیں یہ مزید کشیدہ ہوں گے، تعلقات مزید کشیدگی کی طرف جا رہے تھے. اس کی ایک بنیادی وجہ تھی کہ پاکستان میں گزشتہ کئی مہینوں سے دہشت گردی کا ایک سلسلہ شروع ہو چکا تھا، جس کے پیچھے پاکستانی حکام کا کہنا ہے کہ اس ساری دہشت گردی کے پیچھے تحریک طالبان پاکستان ہے، اور تحریک طالبان پاکستان اور داعش جیسے گروہ وہ افغانستان میں رہ کر پاکستان میں دہشت گردی جیسی سرگرمیاں سر انجام دے رہے ہیں، اور اس پر افغان حکومت کی جانب سے ہمیں کوئی کردار نظر نہیں آ رہا. طالبان حکومت نے اس معاملے پر کہا تھا کہ ہم جو اس طرح کے گروہ ہیں وہ ان کے خلاف کارروائی کریں گے اور افغانستان کی سرزمین کو کسی بھی اپنے پڑوسی ملک کے لیے اس کے خلاف استعمال ہونے نہیں دیں گے. اس معاملے پر افغان حکومت کی جانب سے مولانا فضل الرحمان جو پاکستان کی جماعت ہے جمعیت علماء اسلام فے اس کے سربراہ ہیں، ان کو بلایا گیا تھا کہ آپ افغانستان کا ایک دورہ کریں اور پاکستان اور افغانستان کے جو تعلقات ہیں وہ اس وقت تناؤ کا شکار ہیں، اس معاملے پر آپ اپنا کردار ادا کریں اور ان دونوں ممالک کے درمیان بہترین تعلقات قائم کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. آج مولانا فضل الرحمان کابل میں کچھ اہم ذمہ داران سے ملاقات کریں گے، افغان حکومت سے مذاکرات کریں گے اور ان سے ان کے حوالے سے ان کے جو رائے ہیں پاکستان کے تعلقات کے حوالے سے وہ جانیں گے، اور اس حوالے سے جو کوئی اقدامات مستقبل میں اٹھائے جائیں گے اس پر آج یہ معاملات زیر بحث آئیں گے. اس معاملے کے حوالے سے افغان حکومت کے ترجمان ذبیح اللہ بجائے نے آج ایک سوشل میڈیا پر ایک پیغام جاری کیا اور انہوں نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان اس وقت کابل میں اور آج وہ کچھ اہم حکومتی اراکین سے ملاقات کریں گے. ادھر امریکی سیکرٹری دفاع لائیڈ آسٹن پچھلے ایک ہفتے سے امریکہ کے ایک اسپتال میں زیر علاج تھے، لیکن اس معاملے کی نہ ہی وائٹ ہاؤس کو خبر تھی نہ ہی بائیڈن حکومت کو خبر تھی. یہ معاملہ اس وقت سامنے آیا جب لائیڈ آسٹن کو ہاسپٹل سے ڈسچارج کیا گیا. اس پر جب پینٹاگون سے پوچھا گیا، جب بائیڈن حکومت کے جو ذمہ داران تھے، جو اراکین تھے، انہوں نے کہا کہ اس معاملے پر ہمیں کیوں نہیں آگاہ کیا گیا، نیشنل سیکیورٹی کونسل کو وائٹ ہاؤس میں اس کو کیوں نہیں آگاہ کیا گیا. یا ایک اہم ذمہ داری ہے سیکرٹری دفاع کی، اور خاص کر ایسے حالات میں جب اس وقت امریکہ مختلف محاذوں پر جنگ لڑ رہا ہے، ایک شمالی کوریا کے ساتھ ایک محاذ ہے، اس وقت جو مشرق وسطیٰ میں کشیدہ صورتحال ہے، ان تمام ان حالات میں لائیڈ آسٹن آ کر ایک ہفتہ اسپتال میں زیر علاج ہیں، تو اس سے بائیڈن انتظامیہ کو اور وائٹ ہاؤس کو اسے آگاہ کرنا چاہیے تھا. اس معاملے پر پینٹاگون کا کہنا تھا کہ لائیڈ آسٹن کی بیماری کو اس لیے چھپایا گیا کہ ایک تو لائیڈ آسٹن کی جو بیماری تھی وہ زیادہ تھی اور ان کی جو حالت تھی وہ تشویشناک تھی، ہر گزرتے دن کے ساتھ، ہر گزرتے وقت کے ساتھ ان کی جو صورتحال تھی وہ بدل رہی تھی. اور دوسری اہم وجہ یہ تھی کہ ان کی بیماری کو سب سے چھپایا جا رہا تھا، اور کچھ ان کی سرجریز ہوئی ہیں جن کو ابھی تک پبلک نہیں کیا گیا، ان کی کس طرح کی سرجریز تھی اور اس معاملے کو کیوں ہائیڈ رکھا گیا. لیکن امریکہ میں اس وقت وائٹ ہاؤس اور بائیڈن انتظامیہ اس معاملے پر برہم نظر آتی ہے اور وہ پینٹاگون سے اس معاملے پر اختلاف رکھتی ہے، اور بائیڈن انتظامیہ کا یہ کہنا ہے کہ یہ پینٹاگون کا ایک فیلئر تھا کہ انہوں نے اس معاملے پر بائیڈن انتظامیہ کو، حکومت کو آگاہ نہیں کیا.